ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المؤمنين المظلومين أما بعد قد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم وهل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون ما مكر الله صدق الله العلي العظيم صدر الجلسة مهمان خصوصي نگار حضرات کرام ذهنی جشن میلاد نبی مناسبت کا خدمت عرض تبلیغ خدا نے تعالی حمد و ثنا نبی محمد مصطفیٰ حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خیر سما آل نکاح درنا سلام وطن لسبت بیلتین یتیم کوئنو حاضر سلسے تحریر یتمی جنگی تیاری سمت پا اور ارزے نامدہ وانا عادتا تغریب الناجب الرئیو سے تیاری پس نبیوں کو جاکوئی اچانک حضور ذہن میں تربیت کو مناسب نہیں تاہم اتنے حکم نظم سے اتنے خدمت کو حاضر صحبت دی انشاءاللہ تعالی 5-10 منٹ کی ناموں کی مختصر آئیس چکتے خدمت کی پیشکت وانا خدا نے تعالی سے سوالی ذکا یو کسل جمعت قول سسپان انسان حبیب کسل جم هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون آئیس اسکننا نسسکن جمعتنا ضربتنا غاسو چلا اکمنا شان زمرے صوت بوش یدنا خوشی یو جو مکمل سسکننا نسسکن جمعتنا وانا نظام کائنات کی بنیاد کو بھان علم لیا نظام کائنات کی بنیاد کو علم چاہت بنا خدا علم بادشاہی جاہل بادشاہ عالم بادشاہ سی یا پھر بیچیز پسائے علم حکمت ایک یا پھر دوبرے نظام کائنات لا یہاں سے تاسے چھوڑنا نظام شمسی متازنا یا نمانچ یا دو جنس اس کا نوانچک پوری مداری نبوت پوری مداری نبوت دوسرا پوری علم تقریبی مطابق ہوتے نیمانا مشرق پاک خان مغربی نا مشرقی نشر مغربی منوی دون مشرق پاک
मासूमी दर्जी का और इल्म मिले हम निज़ाम तशरीह तुल बलता मुख्तसर दीन सा नबी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुदा दिल दुनिया के शासनदान को शेखन रसूली हकीम रसूली और अलीम रसूली फले इल्म और जाहिल में हिकमत में पिटी बेवकूफ या बेजोर बेअक्ल में वना जो प्रेशर से आपसी पैगंबर अकरम ना अकल कुल का सल्लूट शासन में आपसी इमामत दी मुजूज इल्म कामिल की बदल ये जमा खुदा की भक्त दामन पे पैगंबर को इल्म का कामिल और पैगंबरी रोशन खुदा इल्म का कामिल देन को जन्नत जाहिल 24 रजुलों जाहिल से जाति कानून को जाहिल से भी जो संबोधन जवचनरे गा सूचिला फायदा तमबी नफा तमबी को इस्लाह में उनकी बात को मेरे हाथ दाम से क्यों कि खुदा ने ताला से पैगंबर को भाषा फूसा तालीमी कुरान हिकमत तालीम नफरी कसबत वल्लजी बात फिर उम्मीन रसूल में उम्मीद अलैहि आयati व यज़कीहिम व युअल्लिमुहुम अलकिताब वल हिकमा व इन कान मिन क़ब्ल लफी ضلال मुबीन फलसफा ऐसा था अंबिया फूसा हिकमत तालीम में किताब तालीम में दोपहर तीसरा मदान और गुल की नतीब फुटोना कुरान तालीम में गुजरी दीनी तालीम में गुजरी यो बशा सेवा बशा कसबत लौ अमकना तालुम व तकाफला व तकासला चिला तालीम हासिलियत इम्कान दूसरा बसे कफान सुस्ती बेजना फासा को गुनाहगारी वजवाल इमाम व सैयद हुकाम इस्लाम इमाम वाजिब व तमाम हाकिम इस्लामी का वाजिब अन युअल्लिमुहु दे गफलन ना तुसिल भी छुइना मिउना दौरान तालीम तजरन व सियासत स्ट्रोक से सान नजम में से अब्दुल निसा दिन मदान बेहसियत मिल्लत हक बेहसियत मिल्लत नूरबाशा मज़हब नूरबाशा मसलक नूरबाशा मदा से दावा पे नरे दीगा अमली सुबुल नूरबाशी ये तालीम नूरबाशी निज़ाम कायनात तालीम का खाली में भी निज़ाम कायनात जाहिली का वो में भी नादानी का में भी दोबरे कम से कम मस्जिद खुलना तालीमी तवज्जो में नूरबाशी वना दोबरे जाना वना दीदा चली अदान थामा दूर दराज नशा से मुख्तलिफ सोशल लफ्ज़ खाना से कौम भी और दीदा तो अंदर में भी ना ये लेन मम्मी और शुक्रगुजार जो तो कौन जातो आइंदा सा पुर रौनक और जोशला तरीन अंदाज से कमाया बेटे जहाँ दुनिया इस्लाम जुमी हक पहुँचे और हज अय्याम पहुँचे और तमाम यहाँ मदारिस और महाफिल को पहुँचे वो ज़्यादा वाले जो चीज़ बचना इन हाज उम्मत वाहिदा अमली सबूत दोबरे जो तो कौन जातो बरकरार भी जानी माली ताउन भी लता सामाला चीज़ बचना ज़रूरी हो छाई और कुरानी अमली प्रैक्टिकली और अमली सबूत पे जो तो कौन जातो मना भी जो बेसमें बात सबकदार और कामयाबी हासिल और अमन और इत्तेहाद इत्तेफाक सा याद रखने दरका या महफिल को दरका या मजलिस को दरका ताकि आपस में अमन बरकरार रखे दर में ज्यादा गलत बारिला है थाला लोग रे जागरिया यो तुम समाज तक धूप पे नसीबत में अल्लाह और जब दिन रात ये समाज मनावे भी और जानी कोली अमली इमदाद पैगाम को फिरत या अल्लाह रब्बना तवल्लना इन्नका अंtas समीउल अलीम व तब अलैना इन्नका अंतत
ये थे मुहतरम शेख अब्दुल करीम इमामी साहब जो शान रिसालत बयान फरमा रहे थे। जलसा में मेहमान मुसलसल तशरीफ ला रहे हैं जनाब डॉक्टर मोहम्मद हसन कुली साहब और नायब सदर अंजुमन शोरिया इमाम मुर्शिद रावलपिंडी वालिद साहब और दीगर शुरका को खुशामदीद कहते हैं। वक्त की इंतहाई किल्लत के बायस अब दीगर मुकर्रिरीन से माजरत करते हुए मैं दावत खिताब दूंगा। अब हमारे पास चंद खिताबात की गुंजाइश मौजूद है। नहायत हरदिल अजीज़ फारूक तहसील जामिया इस्लामिया सूफिया इमामिया नुरबख्शिया कराची साहबजादा अलहाज सैयद मोहम्मद साहब मीर वारिस खानकान मोहल्ला मजलू जनाब अलहाज सैयद मुनीर हुसैन काज़मी साहब सैयद मुनीर हुसैन काज़मी साहब।
शैतान वजह मोहम्मद वजह